अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खदमत में हाजिर हूं। शहरी सिंध बिलखसूस कराची की सियासत में ताज़ा तरीन क्या इत्तलात हैं, ब्रेकिंग ख़बरें हैं, क्या होने जा रहा है अगस्त के पहले हफ्ते में, ख़ासकर MQM लंदन से मुतालिक, और 14 अगस्त के हवाले से क्या तैयारियां हैं, क्या सरप्राइज़ दिए गए हैं। आज MQM लंदन के जो मज़ीद कारकुनान नज़रबंद थे, इसके अलावा पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के कारकुनान जो नज़रबंद थे, उनकी नज़रबंदी को जो चैलेंज किया गया था, आज कह लीजिए कि दिलचस्प किस्म का मुकालमा एक मरतबा फिर कोर्ट और जो सिंध हुकूमत है, सिंध सरकार है, इसके माबैन देखने को मिला। पूरे जो सूरत हाल रही कमरा अदालत की और MQM लंदन से मुतल्लिक़ कुछ इत्तलात हैं, तो वो आपके सामने रख देता हूँ आज तफसील के साथ। लेकिन बहुत सारे लोगों का ये शिकवा और शिकायत बिल्कुल बनती हैं मुझसे कि मैं 3-4 दिन से उन हालात के ऊपर बात नहीं कर रहा, उन ख़बरों के ऊपर बात नहीं कर रहा, उन इत्तलात के ऊपर बात नहीं कर रहा जिनके ऊपर बहुत सारा बहस चल रही है, अफवाहें चल रही हैं। बहुत सारे लोग व्लॉग्स और लाइव सेशन कर चुके हैं कि जो बानी MQM हैं उनसे मुतालिक क्या स्ट्रेटजी सामने आ रही है, MQM लंदन क्या सोच रही है, जो शहरी सिंध की सियासत में पीपल्स पार्टी को मुंह देने के लिए या पीपल्स पार्टी के मुकाबले में खड़ा करने के लिए कोई नई MQM की तश्कील देने जा रही है या होने जा रही है। इस हवाले से क्या इत्तलात हैं, क्या चीज़ें नहीं। ये शिकायत बिल्कुल दुरुस्त हैं बहुत सारे लोगों की। उसकी वजह ये रही है कि मैं कुछ 4 से 5 दिनों में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहा, उसकी वजह से आपसे वो इत्तलात शेयर नहीं कर सका। तो मैं कोशिश करूँगा कि एक बहुत डिटेल के साथ आपको एक लाइव सेशन के अंदर या एक व्लॉग के अंदर आकर आपको बहुत सारी चीज़ें, मेरे ख़्याल से जो लोग साथी बता रहे हैं, दोस्त मुख्तलिफ जो व्लॉगर्स हैं वो ठीक भी हैं, लेकिन मेरे पास जो इत्तलात हैं उसमें कहीं ना कहीं कुछ और ख़बरें हैं जो दूसरे ज़राए से कन्फर्म हुई हैं, जिसमें मुख्तलिफ ज़राए शामिल हो सकते हैं। तो इस पर डिटेल के साथ आपको मैं बताऊँगा क्या MQM पाकिस्तान में हो रहा है, MQM लंदन में हो रहा है, दुबई के अंदर इशुत लिबास साहब का जो सेटअप है उसमें क्या नई चीज़ें हो रही हैं, और इस्टेब्लिशमेंट MQM लंदन से मुतल्लिक क्या सोच रही है। इस पर डिटेल में बात करूंगा। अभी का जो व्लॉग है, जो MQM लंदन जो अगस्त की एक्टिविटीज़ के हवाले से कुछ इत्तलात हैं वो, और आज जो सिंध हाई कोर्ट में केस की हियरिंग हुई है वो आपके सामने रख देता हूँ। जी, ये MQM लंदन के जो कारकुनान हैं और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के कारकुनान हैं, उनको नज़रबंद किया गया था। उनकी नज़रबंदी के ख़िलाफ़ फैमिलीज़ आई हुई थी आज सिंध हाई कोर्ट में, और जस्टिस अदनान इकबाल चौधरी और जस्टिस जुल्फ़कार अली सांगी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की, और अदालत ने सरकारी वकील से पूछा कि बताएं कि ये क्या मामला है और आपने इनको नज़रबंद क्यों किया है। तो वही घिसा पिटा सा सिंध सरकार का जो जवाब कि जी ये इन्होंने अमन व अमान को चैलेंज किया, अमन व अमान के लिए ख़तरा हो सकते हैं और इनको इसलिए नज़रबंद किया है। जिस पर अदालत ने कहा कि क्या जो सेक्रेटरी दाखिला हैं उनको ये MPO के नोटिफिकेशन निकालने का हक है, क्या ये कानून है, कानून पहले जब ख़त्म हो चुका है तो वो किस कानून के तहत ये नोटिफिकेशन निकाल रहे हैं। सरकारी वकील ने आज इस बात को तस्लीम किया कि ये जो मार्शाल्लाह का दौर था, ये कवानीन उन अदवार के कवानीन हैं, जिस पर जस्टिस अदनान इकबाल चौधरी ने कहा कि आप तो उन अदवार के नहीं हैं, आप तो उस दौर के नहीं हैं, आप तो नए दौर के हैं। तो ये नए दौर के अंदर पुराने कवानीन क्या कर रहे हैं, जिस पर सरकारी वकील का वही रिवायती बयान कि जी सिंध हुकूमत कानून साजी कर रही है। और इस मौके पर जस्टिस अदनान इकबाल चौधरी ने एक कह लीजिए कि एक जुमला कहा। उन्होंने कहा तो कराची के अंदर तो जगह जगह जो है वो आए रोज़, बल्कि रोज़ की बुनियाद पर मुजाहरे होते हैं, प्रोटेस्ट होता है या किसी न किसी तरह एक्टिविटी होती है, तो सड़क बंद होती है। तो फिर सबको आप ये काम कीजिए कि नज़रबंद करना शुरू कर दीजिए। क्या आप बाकियों को भी इसी तरीके से नज़रबंद करते हैं जैसे इन लोगों को नज़रबंद किया है? तो डेफिनेटली सरकारी वकील के पास इसका कोई जवाब नहीं था। अदालत ने कहा कि अगर फिर यही हल निकालना है आपने कि आप ये समझते हैं कि कोई नक्श आमा का मसला क्रिएट कर सकता है और आप उसको नज़रबंद करके इस मसले से निकल सकते हैं, तो फिर आप जो बाकी क्रिमिनल प्रोसीजर हैं, बाकी जो कवानीन हैं, उनको फिर आप ख़त्म कर दें। फिर आप सिर्फ़ और सिर्फ एक MPO लेकर आएँ
جو بھی آپ کے خلاف یا حکومت کے خلاف یا حکومت جس کو سمجھتے ہے کہ وہ اس کے خلاف ہے یا امن و امان کا ایک بہانہ بنا کر آپ سب کو جو ہے وہ ایک ہی لائن میں کھڑا کریں اور ان سب کو ایم پی او کے تحت نظر بند کر دیں. اس کے علاوہ تو اور کوئی چیز نظر نہیں آ رہی جو آپ کی اس قسم کی جو ایم پی او کے نوٹیفیکیشنز ہیں اس پر جو سندھ حکومت کے جو وکلاء تھے وہ عدالت کو آج بھی مطمئن نہیں کر سکے اور ان کی جانب سے یہی کہنا تھا عدالت میں کہ جی سندھ حکومت کو اختیار حاصل ہے, یہ پرانے قوانین کے تحت نکالا گیا ہے, لہٰذا ہم اس کا تحفظ کرتے ہیں. لیکن کورٹ نے اس پر کہہ لیجئے کہ پھر دوبارہ سے فیصلہ محفوظ کیا ہے آرگیومنٹس کمپلیٹ ہونے کے بعد, اور توقع یہ ہے کہ باقی جو کارکنان جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ جنہوں نے ایم پی او کے اس نوٹیفیکیشن کو چیلنج نہیں کیا تھا اور جو پہلے والے کارکنان نے کر دیا تھا تو اسی بحاف کے اوپر یہ آئے ہیں نئے کارکنان. تو امید یہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کا جو 2 رکنی بینچ ہے وہ آج شام میں کسی بھی لمحے جو ہے وہ ان نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دے دے گا. پشتون تحفظ موومنٹ کے کارکنان تھے, ان کی بھی یہ استدعا تھی. اچھا اب بات کر لیتے ہیں, بہت ڈیٹیل کے اندر میں آپ کو اس کی تفصیلات اگلے کسی ولاگ میں بتاؤں گا. ممکن ہے کہ شام کو یہ کروں یا پھر کل کروں, جیسے ٹائم ہوگا میں آپ کو ڈیٹیل کے اندر بتاؤں گا. لیکن فی الحال آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ جی ایم کیو ایم لندن, اگر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پلان کر رہی ہے, ایکٹیویٹیز کر رہی ہیں, ریلی نکال رہے ہیں, بالکل پلان موجود ہے. اور کچھ لوگوں کا یہ جو دعویٰ ہے کہ 14 اگست کے اندر ریلیاں ہیں, میری اطلاع کہہ لیجئے یا میرے ذرائع کہہ لیجئے کہ ممکن ہے کہ ہفتے کے پہلے اگست کے پہلے ہفتے کے اندر ہی کچھ سرپرائز ملیں. شاید کرنگی سے ملیں یا شاید کرنگی کے علاوہ بھی جو شہر کے مختلف علاقے ہیں وہاں پر کچھ سرپرائز ملے. گو کہ جو مخالفین ہیں ایم کیو ایم لندن کے سیاسی طور کے اوپر, انہوں نے اپنے اپنے جو نوجوان ہیں, کارکنان ہیں, ان کی ڈیوٹیز لگائی ہیں کہ وہ نظر بھی رکھیں اور ان کارکنان کے اوپر جو ان کا تعلق ایم کیو ایم لندن سے ہے. رات کے اندر پوسٹرز, بینرز, چاکنگ یہ کوئی بھی کر رہا ہو تو اس کی اطلاع فوری طور کے اوپر آگے فراہم کی جا سکے تاکہ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بتایا جا سکے کہ دیکھیں یہ جو ایم کیو ایم لندن کے لوگ ہیں فلاں فلاں ہیں, کون کون سے علاقے میں رہتے ہیں. اس کو نام جو دے رہی ہیں ایم کیو ایم لندن کی قیادت اور کارکنان مخبر کے طور پر کہہ رہے ہیں. لیکن گو کہ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن اس کے باوجود ایم کیو ایم لندن کے جو کارکنان ہیں وہ بھرپور طریقے سے, جیسے 14 اگست 2022 میں گزری تھی اس وقت بھی آئے تھے اور بڑی تعداد میں تھے, لیکن اب یہ اطلاع ہے کہ ایک جگہ پر نہیں, ایک سے زائد جگہ پر جو ہے وہ انگیجمنٹ کریں گے اور کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹیز کریں گے, اور یہ مسلسل ہوں گی ایکٹیویٹیز. یہ کہنا کہ صرف 14 اگست کو ہوں گی, میرا خیال ہے جو میرے پاس اطلاعات ہیں 14 اگست تو بہت دور کی بات ہوگی, شاید اگست کے پہلے ہفتے سے یہ ساری ایکٹیویٹیز ہونا شروع ہو جائیں. اب جو معاملہ ہے ڈاکٹر عشرت علی بات صاحب, ایک صاحب ملاقات کے لیے جا رہے تھے, کیا معاملہ ہوا, کیوں روکا گیا ان کو, اور اس کے علاوہ جو دیگر ایکٹیویٹیز ہیں اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں. تو میں چاہ رہا تھا کہ اس پر ایک فارغ وقت میں تھوڑا سا طویل ولاگ ہوگا, لیکن اس کو سننے کے بعد, دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی سچائی ہے ان باتوں میں جو کہ مختلف ولاگز میں, لائیو سیشنز کے اندر یا اطلاعات یا افواہیں چل رہی ہیں, کتنا حقیقت ہے اور کتنا اس میں فسانہ موجود ہے. تو اگلا جو ولاگ ہوگا اس کو دیکھنا مت بھولیے گا, اس میں میں بہت ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو یہ ساری صورتحال سے آپ کو آگاہ کروں گا. ایکسکلوسیو قسم کی وہ معلومات ہوں گی. آج کے اس ولاگ کے حوالے سے یا ویسے ہی آپ کا کراچی اور جو شہر سندھ ہے اس کی سیاست کے حوالے سے ایم کیو ایم لندن, ایم کیو ایم پاکستان کے دیگر کیا رائے ہے, کیا تجویز ہے, اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا. ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے, لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج کو لائک, سبسکرائب یا فالو نہیں کیا تو کر لیجیے گا. خدا حافظ.